अस्सलाम जी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और पाकिस्तान में हूं फैसल रहमान लाइव इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, कल भी जिस तरह हमने प्रोग्राम किया आईडीपीज़ की वापसी का अमल शुरू हो चुका है जी। मालाकंड में दोबारा से कल तकरीबन 5000 के करीब 40 मुख्तलिफ व्हीकल्स के ऊपर मुश्तमिल जो काफिला था वो रवाना किया गया। आज भी ये सिलसिला जारी रहा और आइंदा आने वाले दिनों में भी ये जो ऑपरेशन के बारे में कहा जाता है कि ऑपरेशन तकरीबन उस इलाके में मुकम्मल हो गया। कुछ पॉकेट्स रह गई हैं जिनको बहुत जल्द क्लियर करा लिया जाएगा, लेकिन जहां जहां इलाका क्लियर हो गया वहां के लोकल जो मकामी लोग थे, जो आईडीपीज़ थे, जो मुख्तलिफ कैंपों में या अपने रिश्तेदारों के घरों में मुख्तलिफ इलाकों में रह रहे थे, उनको वापस भेजना शुरू कर दिया गया है। कल के प्रोग्राम में हमारी गुफ्तगू हुई और कुछ उसमें बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकले थे और क्योंकि वक्त की आपको मालूम है कमी थी, तो लिहाजा मैंने कहा कि आज हम एक डिफरेंट पैनल के साथ वहीं से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। आज के मेहमानों का जी मैं तारुफ करा दूं। हमारे साथ मौजूद है जनाब खुबैब ए वाहिदी साहब। वाहिदी साहब कंट्री डायरेक्टर हैं मुस्लिम एड के, जो कि सर्विंग ह्यूमैनिटी एक कॉज के लिए काम करती है। बहुत बहुत शुक्रिया वाहिदी साहब फॉर बीइंग इन अ शो जी। हमारे साथ हमारे दूसरे मेहमान हैं जनाब डॉक्टर आबिद कयूम सुलेरी साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब फॉर बीइंग इन द शो जी। उनके साथ मौजूद हैं जनाब एमल खान साहब। खान साहब मैनेजर हैं पॉलिसी एडवोकेसी प्रोग्राम संगी डेवलपमेंट फाउंडेशन के। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद साहब आपका भी। सर, कल के प्रोग्राम में थोड़ा सा एक 30 सेकंड का मैं ब्रीफ लूंगा कि कल के प्रोग्राम में हमने बात की कि 30 लाख अफराद को वापस कैसे सेटल किया जाएगा, बिकॉज इट इज़ नॉट अ जोक। 3 मिलियन लोगों की वापसी की आप बात कर रहे हैं। वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हो चुका है, उनकी जिन चीज़ों पर उनकी इकॉनमी का इन्हिसार था डॉक्टर साहब, आप जानते हैं ज़रात वो काट नहीं सके, फसलें अपनी खड़ी हो गई और अब तबाह हो गई, जो उनके बागात थे उनको वो लोग नहीं कर सके। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इकोनॉमी था, आप लोग अहमद साहब जानते हैं, टूरिज्म, वो तो अब इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं, एक डर खौफ अलग, वो खुद सिक्योरिटी के साथ जा रहे हैं, तो वहाँ पे टूरिस्ट कौन जाएगा और कैसे जाएगा और उनकी इकोनॉमी कैसे चलेगी। इंफ्रास्ट्रक्चर के क्या उनके घर आज वहाँ पे मौजूद हैं या नहीं है, वो रहेंगे कैसे, किसका क्लेम किसके पास जाएगा, कौन किसको अदालत में लेकर के जाएगा कि भाई कि मेरे लैंड पे आपने कब्जा कर लिया, क्योंकि बैंक्स हैं तो वो लूटे जा चुके हैं, कोई और हालत वहाँ पर है नहीं। फौज कितना अरसा वहाँ पे रुकेगी, लोकल बॉडीज को किस तरीके से दोबारा से किया जाएगा, अवाम को खाने पीने की बुनियादी सहूलतें कि जी अभी हम बात करते हैं कैरावान मूव करेंगे, टमाटर, आलू, प्याज, गंदम से चावल से लेकर के घी, हर चीज़ जो खाने पीने के लिए जिंदा रहने की जरूरत है, वो बाजार है तो उनमें क्या लूटमार का आलम था वो आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं। एनजीओज इस वक्त क्या करेंगी, गवर्नमेंट ने क्या किया, क्या कर रही है और क्या होगा। पीपल आर नॉट सेटिस्फाइड फॉर वेरियस रीजंस। आप लोग भी जानते हैं, हम लोगों ने भी कैंपों के बेशुमार दौरे किए और ये सारी चीज़ें सामने देखी। फिर उसके बाद कहा यह जाता है कि जनाब इन लोगों को सिक्योरिटी कैसे प्रोवाइड की जाएगी और आने वाले दिनों में जो इनका 1 साल का आप समझ लें कि जो जिसके ऊपर इन्हिसार था वो सिलसिला सारा, वो इकोनॉमिक ग्रोथ की जो हम बात करते हैं, ग्रोथ तो अपनी जगह पे, इनका जिंदा रहना कैसे मुमकिन होगा। लेट्स पुट इट दिस वे। सर, आपसे शुरू करूंगा खुबैब साहब। बहुत इंपॉर्टेंट कल इश्यूज रेज हुए। हेल्थ अस्पताल तबाह हो गए, वहां पर डॉक्टर्स नहीं है, वहां पर नर्सेज नहीं है, वहां पर मेडिसिन नहीं है, वहां पर एजुकेशन, थोड़ा सा बैकग्राउंड देंगे फिर गुफ्तगू आगाज करेंगे। 225 स्कूल तबाह कर दिए गए, वहां पर खाने की हालात आपके सामने, उनकी लोकल जो प्रोडक्शन थी, जो भी उनके वो फूड प्रोडक्ट्स, वो अब नहीं है। ड्राई फ्रूट वहां पर अब नहीं है। किस तरीके से उनको इंश्योर किया जाएगा कि उनका क्या, उनके पास इतनी उनकी क्या परचेजिंग पावर होगी अगर यहां से हम सामान भेजें भी तो भी। बिजली, फोन, रोड्स, ब्रिजेस, इंफ्रास्ट्रक्चर, इट डजंट एग्जिस्ट। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, एक आप जानते हैं खान साहब, एक और मसला उनके लिए कि वो निकलेंगे, अब उनमें तालिबान भी हो सकता है, हो ना हो, बिकॉज आपने 100% तो उनको क्लियर नहीं कर सकते आप। बैंकिंग सिस्टम ऑफ बिजनेस एक्टिविटी कैसे जनरेट होगी, मार्केट्स कैसे शुरू की जाएंगी, ट्रांसपोर्ट, उन लोगों को ज़हनी तौर पर उनकी साइकोग्राफिक्स के बारे में बात की कि सोशल फिजिकल उनकी नीड्स, माइंस बिछाई गई हैं वहां पर अभी तक जिनका हमें पता नहीं है, 100% वो भी क्लियरेंस नहीं हो सकी। लोकल लोग जो वहाँ के लीडर्स हैं वो बैठे हुए हैं इस्लामाबाद जैसे इलाके में, उनको अपनी अपनी जानों का खतरा है, तो उनको मोटिवेशन कौन देगा। दीज वर द इंपॉर्टेंट, ये मेरा कल का कंक्लूजन निकला था। तो मैं चाहता हूँ कि हम डिटेल में जाएं, आपसे शुरू करते हैं। थैंक यू फैसल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी अहम बात जिस पे आपने रोशनी डाली है, मेरे ख्याल में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी है। और जिस तरह से एनजीओज़ का फीडबैक है, हम लोग जब काम करते हैं फील्ड में, तो बहुत बुनियादी चीज़ जो नज़र आती है वो ये कि लोगों का जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो शटर हो जाता है जब कि वो देखते हैं कि उनको कल का नहीं पता और आज का नहीं पता और डे आफ्टर टुमारो का नहीं पता। इस सिचुएशन में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ जो है वो उनकी साइकोथेरापी है, उनकी काउंसलिंग है।
اور اس کے علاوہ پھر ان کو ایک جو بیک اپ سپورٹ ریکوائرڈ ہے وہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے جو ان کی لائیولیہڈ ہے بچوں کے لیے جس طرح سے یعنی اسکولس کا آپ نے ذکر کیا کہ یعنی مور دین 200 اسکولس ہیو بین ڈسٹرائڈ اور وہ ان اسکولس میں پروڈکٹیو ایجوکیشنل ایکٹیویٹی کب ریسٹارٹ ہو سکے گی اٹس اے بگ چیلنج اسکول بنیں گے تو کیپیسٹی بلڈنگ از انادر ایشو جہاں پہ ہم بات کر سکتے ہیں. ڈیولپمنٹ سیکٹر کے لیے سب سے امپورٹنٹ جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ یعنی ایک ریگولر جو ایک پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں لوگوں کی اکنامکلی ان کو سسٹینیبل ہونے کے لیے معاش کے لیے اور سیکنڈلی جو اپ کمنگ جنریشن ہے جو فیوچر ہے مستقبل ہے قوم کا اس یوتھ کے لیے اسکولز اور ان کی ایکٹیویٹیز کو کیسے ریہیبلیٹیٹ کیا جائے گا. اٹس اے بگ چیلنج فار NGOs, ڈیولپمنٹ سیکٹر ایز ویل ایز فار دی گورنمنٹ. تو اس میں ایک بہت ہی 3 ملین ارتھکویک کے ایکسپیرینس سے ہم لوگ گزرے اور ارتھکویک کے ایکسپیرینس میں ہمارے پاس پوری دنیا ہمارے ساتھ آئی اور ہمیں سپورٹ دی انہوں نے. اور اس کرنٹ سینیریو میں جب ایک مین میڈ ڈیزاسٹر ہے تو اس میں گورنمنٹ کے لیول پر بہت ہی زیادہ جو ایکسٹینسولی کام کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے کوآرڈینیشن اینڈ کولیبریشنز اور کمیونیکیشن چینل اور ایسی کولیبریشن کر کے ایسی موو تیار کی جائیں جس کے نتیجے میں ایک سپیڈی ریہیبلیٹیشن ہو سکے. ادروائز ارتھکویک کا جو ایک ریکنسٹرکشن کا ایکسپیرینس ہے وہ کوئی اتنا زیادہ امپریسو نہیں ہے کیونکہ ایک جس پیس پر پرٹیکولرلی جب کمیونیکیشن چینلز ویک ہوتے ہیں جب روڈز اور انفراسٹرکچر ویک ہوتے ہیں جو ماؤنٹینیس اور اس میں سیکورٹی تھریٹ نہیں تھا سر. جی ماؤنٹینیس ایریاز میں جب آپ کو کام کرنا پڑتا ہے تو اس میں بہت زیادہ جو چیلنجنگ چیز ہوتی ہے وہ آپ کا سپیڈ ہے پیس آف ورک ہے. وہ پیس آف ورک تب اچھا آپ کا ڈیولپ ہو سکتا ہے جب آپ کی زیادہ اسٹرانگ کوآرڈینیشن ہوگی. تو سو فار کوآرڈینیشن کا جو لیول ہے وہ کوئی اتنا زیادہ امپریسو نہیں ہے اور اتنا زیادہ تسلی بخش نہیں ہے کہ جسے ہم کہہ سکیں کہ یہ ہمارا 3 months اور 4 months اور لیٹر آن 6 months اور after 1 year ایک پلان ہے. کوئی پلان ہے گورنمنٹ کا؟ سر دیکھیں دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ کہ جو ہم نے پلان ہی نہیں ہے نا. وہ جو ہم نے جب آئی ڈی پیز کو سر پہلی بات یہ جب اس کو میں جنگ ہی کہوں گا بیسیکلی آپ کے ملک میں ایک جنگ تھی یہ جنگ کی حالت میں تھا یہ سارے بیان دیتے تھے تو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اتنے بڑے پیمانے پر ڈسپلیسمنٹ ہوگی. لوگوں کو لائق رکھ دیا کیا ان کے ساتھ ہوا کیا بیتا کہ اس میں ہماری آرگنائزیشنز کا کیا کردار تھا. اگر این جی اوز کو اور فورن آپ جو تھیں ایڈ ایجنسیز وغیرہ ان کو مائنس کر دیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ 30 لاکھ میں سے 15 لاکھ بندہ زندہ بھی بچتا. ماشاءاللہ یہ حالات یہ تھے. فنڈنگ کمٹمنٹ سارا کچھ لوگوں کو مطلب بہت مسئلے مسائل ہیں مطلب میں تو آن گراؤنڈ یہ چیزیں سمجھ رہا ہوں. اب سر ان کو واپس کر کے ریہیبلیٹیٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں. ول وی بی ایبل ٹو ڈو اٹ؟ کوئی پلان آف ایکشن ہے 2 مہینے 4 مہینے 8 مہینے سال کا ان کو کس طریقے سے لے کر کے چلیں گے؟ یہ کیا اپنی مدد آپ کے تحت تو پھر یہ پھر ان کو پھر اسے اس میں جو بنیادی چیز ہے نا وہ یہ آ رہی ہے کہ جو پلان ریہیبلیٹیشن کا ریپیٹیشن کی بات آئی اور اتنی وہیکلز آئیں گی اور گورنمنٹ کی آفیشلی رجسٹرڈ وہیکلز ہوں گی اور رجسٹرڈ نہیں آئی نا سر پہلے دن ہی نہیں آئی تو گراؤنڈ پر جو ہے جتنی نمبر آف وہیکلز اویلیبل ہیں اس میں وہ میچ نہیں کر رہی اس چیز کو. اور اگر آپ صرف یہ بات کریں کہ کیمپس میں جو لوگ ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے گا تو کیمپس میں تو ناٹ مور دین 20%. واٹ اباؤٹ دی ریسٹ آف دی 80%؟ ریسٹ آف دی 80% جو ہیں دے آر لیونگ ان میزریبل کنڈیشن اور وہ جو چیلنجز جو ان کو درپیش ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ وہ ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو آؤٹ آف کیمپس ہیں وہ شاید کچھ لنکس والے یا کچھ کمپیریٹیولی اکنامکلی تھوڑے سے کہہ سکتے ہیں اسٹیبل لوگ ہوں گے شاید کچھ جو کسی اپنی عزیز رشتہ دار دوست کسی کے پاس جا کر ٹھہر گئے. انہوں نے بھی یہ بڑی اچھی زبردست مثالیں قائم کی کہ اثار کی قربانی کی جس طرح سے انہوں نے ہوسٹ کیا لوگوں نے دیٹ از ویری ہائیلی اپریشیبل. لیکن جو لوگوں کا ریپیٹریشن کا ایک پلان ہے جو ٹریک ہے جس طرح سے ان کو موو کر کے اکوموڈیٹ کیا جانا چاہیے وہ اس میں جو ایک سیکوینس اور جو ایک سیریز اور پورے کنٹینیوٹی ہونی چاہیے اور ایک کلیئرٹی ہونی چاہیے دیٹ از مسنگ. دیٹ از اسٹل اے کویسچنیبل تھنگ کہ آپ یہ سمپل ایک اسٹیٹمنٹ دے دیں آپ یہ اخبار میں کہہ دیں یا کہہ دیں اٹ از انٹائرلی ڈفرنٹ تھنگ ایز کمپیئر ٹو آن دی گراؤنڈ. بالکل آن گراؤنڈ سچویشن از quite different. On ground people are still in chaotic situation. They don't know what to do and how to